बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आगे यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। आज 16 अक्टूबर 2021 है और आज दिन है हफ्ते का। इस वीडियो के अंदर अफगानिस्तान की ताज़ा तरीन सूरत हाल, अफगानिस्तान से मुताल्लिक नई खबरें, नई अपडेट्स और नई मालूमात आपके सामने रखेंगे। नाज़रीन, अफगान तालिबान दुनिया के दौरे कर रहे हैं। अफगान तालिबान का आज एक और हाई लेवल डेलीगेशन उज़्बेकिस्तान के दौरे पर पहुंचे हैं। अफगान तालिबान के नायब वज़ीर आज़म मुल्ला अब्दुल सलाम हनफी अपने वफद के हमरा पहली मरतबा उज़्बेकिस्तान के विजिट पर गए हैं। उज़्बेकिस्तान की हुकूमत की जानिब से तालिबान को दौरे की दावत दी गई थी। अफगान तालिबान के ज़राए बता रहे हैं कि पड़ोसी मुल्क उज़्बेकिस्तान के साथ मुख्तलिफ उमूर पर बातचीत के लिए तालिबान का डेलीगेशन अफगानिस्तान काबुल से रवाना हुआ है। अफगान तालिबान के ज़राए बता रहे हैं कि पड़ोसी मुल्क उज़्बेकिस्तान से अफगानिस्तान बिजली लेता है और बिजली की मद में अफगान तालिबान ने बहुत से पैसे और महसूलात वापस भी करने हैं अफगानिस्तान की हुकूमत ने। तो इसके लिए बातचीत करने के लिए ये वफद रवाना हुआ है ताकि मुस्तकबिल के अंदर तिजारती ताल्लुकात जारी रहें। मुस्तकबिल के अंदर दोनों मुल्क के जो सरहदी मामलात हैं उनको बेहतर अंदाज से चला सकें और इसी तरह से अफगानिस्तान को जो ज़रूरत है मुख्तलिफ चीज़ों की उसके लिए पड़ोसी मुल्क ताउन कर सके। अफगानिस्तान का पहला जो गैर मुल्की वफद था वो रवाना हुआ था कतर के लिए गुज़श्ता हफ्ते और फिर उससे वफद ने दौरा किया था तुर्की का। आप जानते हैं तालिबान के जो वज़ीर ख़ारजा हैं मौलवी अमीर ख़ान मुत्तकी, वो भी उस वफद का हिस्सा थे और वही इस वफद को लीड कर रहे थे। कतर के अंदर अमेरिका के साथ, यूरोप के साथ उनकी मुलाकातें हुई, फिर तुर्की के हुकाम के साथ उनकी मुलाकातें हुई और आज हमारे पास जो तुर्की से तस्वीर सामने आ रही हैं उनमें देखा जा सकता है कि अफ़गान तालिबान मुख्तलिफ जो तुर्की के अंदर मौजूद है मुख्तलिफ इदारे हैं उनसे मुलाकातें कर रहे हैं और तुर्की के जो मुफ्ती आज़म हैं उनके साथ तालिबान की मुलाकात हुई है। और दिलचस्प बात यह है कि अफ़गान तालिबान भी हनफी मसलक को फॉलो करते हैं और तुर्की के अंदर भी हनफी फ़िका ही राइज है। तो इस एतबार से दोनों मुल्क एक दूसरे के करीब आ रहे हैं। सल्तनत उस्मानिया के ज़माने में बाकायदा हुकूमत की जानिब से, सरकार की जानिब से एक फ़िका तदवीन की गई थी। उस सिलसिले को भी तालिबान आगे बढ़ाना चाहते हैं ताकि मुल्क के अंदर सही मानों में इस्लामी शरीयत को नाफिज किया जा सके। तो भारत नाज़रीन, अच्छी बात है कि अफ़गान तालिबान अब आलमी सतह पर अपनी पहचान करवा रहे हैं। आलमी सतह पर तालिबान को तस्लीम किया जा रहा है और तालिबान के साथ मुख्तलिफ मालिक के राबते कायम करके ताल्लुकात को फ़रोग़ दे रहे हैं। नाज़रीन, एक और बड़ी खबर सामने आ रही है। अफ़गान तालिबान की जानिब से कहा गया है कि 19 से और 20 अक्टूबर को जो मास्को के अंदर रूस में कॉन्फ्रेंस हो रही है जिसके लिए रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने तालिबान को दौरे की दावत दी थी। अफ़गान तालिबान की जानिब से मुल्ला अब्दुल सलाम हनफी की क़यादत में एक हाई लेवल डेलीगेशन तालिबान का मास्को जाएगा और मास्को के अंदर रूसी हुकाम और दीगर खित्ते के ममालिक के साथ तालिबान मुज़ाकरात करेंगे, बातचीत करेंगे। अफ़गान तालिबान को रूस की जानिब से बाकायदा दावत दी जा चुकी है, तालिबान ने इसे कबूल भी कर लिया है। मास्को के अंदर 19 अक्टूबर से एक बड़ी कॉन्फ्रेंस हो रही है जिसमें चाइना, पाकिस्तान, अमरीका, रशिया और इसके अलावा भारत और साथ साथ नाज़रीन काम जो खित्ते के दीगर पड़ोसी मालिक हैं जैसा कि ईरान है, ताजिकिस्तान है, उज़्बेकिस्तान है, तुर्कमानिस्तान है, ये शिरकत करेंगे और इन ममालिक के वज़राए ख़ारजा ग़ालिबन इस इजलास का हिस्सा होंगे। तो इस इजलास के अंदर अफ़गानिस्तान की सूरत हाल पर और ख़ित्ते के अंदर सिक्योरिटी के जो इशूज़ हैं उन पर बातचीत होगी। आप जानते हैं अफ़गानिस्तान के अंदर दाइश के दहशतगर्द हमला कर रहे हैं, तो इसलिए पड़ोसी मुल्क भी काफ़ी परेशान है कि शायद उनके मुल्कों के अंदर बदअमनी ना हो जाए। इसी मकसद के लिए एक कॉन्फ्रेंस हो रही है और अफ़गान तालिबान के साथ तिजारती ताल्लुकात, सफारती ताल्लुकात रखे जाएँ, कैसे रखे जाएँ, तालिबान पड़ोसी मालिक के कैसे जो खदशात हैं उनको दूर करेंगे। इस हवाले से ये दौरा इंतहाई अहम करार दिया जा रहा है। भारत पहले तो इस दौरे के अंदर शामिल होने के लिए रजामंद नहीं था, लेकिन अब भारत से खबरें हैं कि उसने भी रजामंदी जाहिर कर दी है और भारत भी इस दौरे का हिस्सा होगा और इस कॉन्फ्रेंस के अंदर भारत शामिल होगा और तालिबान के साथ भी कहा जाता है कि भारत मुलाकात की कोशिश करेगा। नाज़रीन, अफ़गानिस्तान के हवाले से कुछ दीगर खबरें हैं वो आपके सामने रखते हैं। एक बड़ी खबर सामने आ रही है कि तालिबान की वज़रा कौंसिल ने ऐलान कर दिया है कि सरेआम सज़ाएँ ना दी जाएँ और सरेआम सज़ाएँ उसी वक्त दी जा सकती हैं जब अदालत फ़ैसला दे और अदालत ये भी कहे कि सरेआम इस मुलजिम को या मुजरिम को सज़ा देना ज़रूरी है। अफ़गान तालिबान के तर्जुमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने कहा है कि कोई भी कमांडर या कोई भी ज़िम्मेदार किसी भी शख्स को सरेआम सज़ाएँ नहीं देगा, बल्कि अदालत के फ़ैसले के बाद ही सज़ाएँ सरेआम दी जा सकेंगी। आप जानते हैं नाज़रीन, बहुत सी सरेआम सज़ाओं की वजह से तालिबान को ब्लेम और टारगेट और निशाना भी बनाया जाता रहा है। तो इसलिए अफ़गान तालिबान चाहते हैं
کہ ہر وہ کام جس سے طالبان کی حکومت مشکلات میں جائے اور ہر وہ کام جس سے مصلحت خراب ہو، جس سے حکمت کے خلاف ہو، وہ کام نہ کیا جائے۔ افغان طالبان کے امیر المومنین ملا ہبت اللہ خونزادہ نے جو چیف جسٹس مقرر کیے ہیں مولوی عبدالحکیم، انہوں نے عدلیہ کو احکامات دیے ہیں کہ فوری اور سستا انصاف لوگوں کو دیا جائے گا، یعنی جو عدالتوں کے اندر مقدمات ہوں گے ان کو فوری نمٹایا جائے گا اور ان کے اندر کسی بھی طرح کی غفلت اور کوتاہی برتی نہیں جائے گی۔ تو اب یہ فیصلہ طالبان کا اچھا فیصلہ ہے تاکہ دنیا اور مغربی میڈیا جو طالبان کے خلاف پروپیگنڈے کی کوشش کر رہی ہے ان کو پروپیگنڈا نہیں کرنے دیا جائے گا۔ ناظرین، میں ایک اور اچھی خبر سامنے آ رہی ہے کہ افغان طالبان کے گزشتہ 13-14 سالوں سے ایک شہری قید تھے گوانتانامو جیل کے اندر ہے، جن کا نام اسد اللہ نور گل بتایا جا رہا ہے، جنہیں 2007 کے اندر گوانتانامو جیل کے اندر قید کیا گیا تھا۔ طالبان کی حکومت کی جانب سے جو وفد چند دن پہلے روانہ ہوا تھا قطر، اور جن کی گفتگو ہوئی تھی، بات چیت ہوئی تھی امریکی حکام کے ساتھ، اس ملاقات کے اندر یہ بات رکھی گئی تھی کہ ہمارے قیدی کو گوانتانامو جیل سے رہا کیا جائے۔ اب ناظرین، خبر یہ ہے کہ گوانتانامو جیل سے افغانستان کے آخری قیدی اسد اللہ نور گل کو رہا کرنے کا اعلان کر دیا گیا ہے، جبکہ ناظرین ایک خبر یہ بھی ہے کہ ایک یمنی باشندے کو بھی اس گوانتانامو جیل سے رہا کرنے کا اعلان کیا گیا ہے۔ آپ جانتے ہیں 2001 کے بعد جب امریکہ کے صدر جارج بش نے افغانستان پر حملہ کیا تھا، اس کے بعد یہ اذیت ناک عقوبت خانہ کیوبا کے اندر ایک جزیرے پر بنایا تھا، اور اس کے اندر CNN کی رپورٹ کے مطابق 40 ممالک کے 800 سے زائد قیدیوں کو اذیتوں سے گزارا گیا ہے، یعنی 800 کے لگ بھگ قیدی اس جیل کے اندر رکھے گئے ہیں۔ طالبان کے کئی سینئر کمانڈرز ہیں جو اس جیل کے اندر رہ چکے ہیں، جیسا کہ ملا خیر اللہ خیر خواہ ہیں، ملا فاصل مظلوم ہیں، ملا عبدالحق وسیق ہیں، اور اس کے علاوہ ناظرین دیگر طالبان کے جیسا کہ ملا محمد نبی عمری ہیں، ان کو اس جیل کے اندر رکھا گیا تھا اور 10-10 12-12 سال اس جیل کے اندر اذیتوں سے گزارا جاتا رہا ہے۔ پاکستان سے بھی کئی لوگوں کو پکڑ کر مشرف کے دور میں حوالے کیا گیا تھا امریکہ کے، جن کو ان عقوبت خانوں کے اندر رکھا گیا ہے۔ تو بدنام زمانہ عقوبت خانہ گوانتانامو جیل، اسے بند کرنے کے لیے امریکہ کے اندر آوازیں بلند ہو رہی ہیں۔ اوباما نے کہا تھا بند کر دے گا، لیکن اس نے بند نہ کیا۔ پھر اب جو بائیڈن نے بھی کہا تھا کہ وہ بند کرے گا، لیکن ابھی تک کوئی ایسے اقدامات سامنے نہیں آئے ہیں جس سے یہ کہا جائے کہ یہ جیل بند ہوگی۔ لیکن دنیا امریکہ کے مظالم کو اور امریکہ کی دہشت گردی کو ان جیلوں سے دیکھ چکی ہے، جو انسانی حقوق کے خلاف اتنے بڑے گھناؤنی جرم ہیں جن کی سزائیں بھی شاید دنیا کے اندر پوری نہ ہو سکے۔ ناظرین، افغانستان کے حوالے سے ایک اور بڑی خبر یہ سامنے آ رہی ہے کہ پاکستان کے سفیر منصور خان افغانستان کے اعلیٰ حکام سے ملاقاتیں کر رہے ہیں۔ جو افغانستان کے وزیر برائے ہوا بازی اور مواصلات ہیں، ٹرانسپورٹ ہیں، ان سے ملاقات ہوئی ہے، اور پاکستان اور افغانستان کی حکومت کے درمیان جو فضائی حدود کی بندش کا معاملہ ہے، اس پر تبادلہ خیال ہوا ہے۔ پاکستان کی PIA کی جانب سے افغانستان کے لیے اپنی فضائی سروس معطل کر دی گئی ہے، اور یہ کہا گیا ہے افغان طالبان اور افغان حکام کی جانب سے کہ پاکستان زیادہ کرائے وصول کر رہا ہے۔ لیکن اب معاملات افہام و تفہیم سے حل کیے جا رہے ہیں، اور توقع ظاہر کی جا رہی ہے کہ یہ معاملہ بھی جلد حل کر لیا جائے گا۔ افغان طالبان بتاتے ہیں، افغانستان کے ذرائع بتا رہے ہیں کہ افغان طالبان اپنی کام ایئر کو شروع کرنا چاہتے ہیں کہ اپنی فضائی جو ایئر لائن ہے اسے پاکستان جانے دیا جائے، اور پاکستان بھی یہ چاہتا ہے کہ ہمارے ساتھ جو فضائی سروسز ہیں وہ بحال رہیں۔ اور ساتھ ساتھ ناظرین، پاکستان کے خلاف ایک جھوٹا پروپیگنڈا یہ ہے کہ پاکستان نے اپنے کراسنگ بارڈرز بند کر رکھے ہیں، حالانکہ پاکستان کی جانب سے کوئی بارڈر سیل نہیں کیا گیا ہے بلکہ کھلے ہوئے ہیں۔ تاہم افغان حکام کو کچھ شکایات ہیں جن کی وجہ سے انہوں نے اپنے ہاتھ سے جو بارڈرز ہیں انہیں سیل کر رکھا ہے۔ پاکستان کہتا ہے کہ افغانستان کے ساتھ اچھے تعلقات رکھنا چاہتے ہیں، اور افغانستان کے ساتھ جو ایشوز ہیں انہیں بات چیت کے ذریعے سے حل کر لیا جائے گا۔ جبکہ ناظرین، ایک اور خبر یہ سامنے آ رہی ہے کہ پاکستان کے سفیر جو کابل کے اندر ہیں، ان کی ترکی کے سفیر جو کابل کے اندر ہیں ان سے ملاقات ہوئی ہے۔ پاکستان اور ترکی نے اتفاق کیا ہے کہ افغانستان کے اندر جو انسانی بنیادوں پر ضروریات ہیں ان کے اندر تعاون کیا جائے گا، اور ترکی اور پاکستان عالمی سطح پر بھی افغانستان کے حوالے سے رائے عامہ ہموار کرتے رہیں گے۔ ناظرین، پاکستان، ترکی اور قطر یہ 3 ایسے ملک ہیں جنہوں نے افغانستان کے لیے بڑھ چڑھ کر قربانی دی ہے اور بڑھ چڑھ کر تعاون کیا ہے، اس لیے افغان طالبان بھی اور افغان عوام بھی ان تینوں ملکوں کا شکریہ ادا کر رہی ہے۔ افغانستان کے حوالے سے اب تک کی بڑی خبریں تھیں جو آپ کے سامنے رکھی گئی ہیں۔ اس حوالے سے جو آپ کی رائے ہو کامنٹ کے ذریعے سے، واٹس ایپ کے ذریعے سے ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔